सूरज अभी ज़रद था। एक जवान खस्ता व बेहाल अपने खाकुलूद अलिबास में एक कुआं के पास पहुंचा। भारी भरकम डोल कुएं में फेंका। डोल पानी से टकराया। बड़ी जदोजहद करके इसने डोल को बाहर खींचा। पानी पीना ही था कि उसे दूर से कुत्तों के भौंकने, दुम्बों के घटियों के और एक मंदिर से आवाज़ सुनाई दी। ये चौपान थे जो अपने जानवरों को पानी पिलाने के लिए कुएं पर आए थे। नौजवान को सलाम किया। इन्होंने डोल को फेंका। 3 अफराद ने मिलकर डोल को खींचा। ताहम उस जवान पर ज़रा भी ध्यान ना दिया जो 8 दिन से पैदल चलने की वजह से थकन महसूस कर रहा था। 8 दिन की मुसलसल दौड़ ने उसको दुश्मनों से बचाया और दुश्मन की पकड़ से बच पाया। नाज़रीन ग्रामी, ऐलान नबूवत से पहले मिस्र में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों इत्तफ़ाक़न एक इसराइल की जान बचाते हुए एक कब्ती कत्ल हो गया। फ़िरौन को इसकी इत्तला हुई तो उसने गुस्से में सिपाही दौड़ाए कि हज़रत मूसा को गिरफ़्तार करके उसके सामने पेश करें। मकसद ये था कि बदले में हज़रत मूसा को भी कत्ल करा दिया जाए। लेकिन अल्लाह ताला ने एक शख्स के ज़रिए आपको फ़िरौन के घिनौने इरादों की खबर पहुंचा दी। जान बचाने के लिए आप अल्लाह ताला से दुआ करते हुए एक तरफ निकल खड़े हुए। मुख्तलिफ जगहों, बियाबानों और रास्तों से गुजरते हुए आप बाहर आए तो देखा मदीन जाने का रास्ता आपके सामने मौजूद है। इस पर आपने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। इसने आपको सीधी राह दिखाई। आप मदीन के करीब एक कुएं पर पहुँचे। आपने 8 दिन मुसलसल दिन रात पैदल सफ़र किया और फिर उस शहर आन पहुँचे कि जहाँ के लोग ऐसे बेमुरवत हैं कि एक अजनबी को देखकर सलाम दुआ भी नहीं करते। बिलकिस्सा ये कि एक दरख्त के नीचे आराम करने के लिए बैठ गए। इतने में सामने से कुछ लड़कियां दुम्बों के एक रेवड़ के साथ नज़र आईं जो कि बड़ी जदोजहद कर रही थीं कि उनके जानवर कुएं की जानब ना जाएं। मूसा अलैहिस्सलाम ने यह मंजर देखा तो आगे बढ़कर उन लड़कियों से पूछा वो क्यों दुम्बों को पानी नहीं पिलाना चाहती। जिस पर लड़कियों ने जवाब दिया, हम तब तक जानवरों को पानी नहीं पिलाएंगे जब तक कुएं पर नामहरम चौपान मौजूद हैं। ये सुनकर उस नौजवान के धुन में एक सवाल आया कि क्या इनके वालिद नहीं हैं जो ये काम सर अंजाम दे सकें। कबल इसके ये सवाल वो अपने लबों तक पहुंचाते लड़कियों ने कहा कि हमारे बाप बूढ़ा हो चुके हैं, अब वो तवान नहीं रखते, वो इस काबिल नहीं हैं कि इस काम को सर अंजाम दे सकें। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत दुख हुआ। आपने कुएं पर मौजूद चौपानों की जानब निगाह की और दुम्बा का रेवड़ लेकर उस तरफ चल दिए। गैरत आप पर हावी हो गई जिसकी वजह से आप अपनी थकन भूल चुके थे। जोश में डोल को नीचे फेंका और अकेले ही डोल को ऊपर खींचकर जानवरों को सैर आब किया। लड़कियों को समझ नहीं आ रही थी कि किस तरह इस मेहरबान जवान का शुक्रिया बजा लाएं। लिहाजा वो अपना रेवड़ लेकर अपने घर की जानब रवाना हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा थक हार कर एक दरख्त के नीचे बैठे और दबे होंठों से अल्लाह ताला से दुआ करने लगे। हर वो नेकी मेरी तरफ से भेज जिसकी मुझे ज़रूरत है। लड़कियां घर पहुंची। उनके अब्बा उनके इंतज़ार में थे। अभी बिस्तर से उठे भी ना थे कि उन्हें अपनी बेटियों के आने की खबर मिल गई। लड़कियां खुशी खुशी अपने वालिद के पास गईं। मेरी प्यारी बेटियों, आज जल्दी घर लौट आई हैं। लड़कियों ने मुस्कुराकर अपने वालिद को बताया, एक नेक दिल जवान ने हम पर मेहरबानी की, हमसे जानवर लिए और उन्हें पानी पिलाया। उन लड़कियों के बूढ़े बाप अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम थे। आपने ताज्जुब किया, या अल्लाह, ये बामुरवत जवान कौन है जो इस सरजमीन मदाइन पर आया है। ये सोचकर उन्होंने अपनी बेटी को हुक्म दिया, बेटी उस जवान से जाकर कहो कि मेरे अब्बा ने तुम्हें बुलाया है ताकि तुम्हें तुम्हारे काम की उजरत दें। आपकी बेटी, जिन्हें तारीख़ी कुतब में हज़रत सफ़ूरा के नाम से लिखा गया है, कुएं पर गईं तो हज़रत मूसा को जो दरख्त के नीचे बैठे थे, हज़रत सफ़ूरा ने उनसे कहा, मेरे बाबा आपको बुलाते हैं और वो आपको आपके काम की उजरत देना चाहते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आपने आप से कहा, अजीब बंदा है, इतना इंसाफ पसंद है कि 2 डोल खींचने की मजदूरी भी नज़रअंदाज नहीं करता।
حضرت موسیٰ حضرت صفورہ کے ہمراہ غار تشریف لے گئے۔ حضرت شعیب نے بڑی گرم جوشی سے ان کا استقبال کیا، ان کے لیے کھانے کا دسترخوان سجایا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت شعیب علیہ السلام کے درمیان بے شمار موضوعوں پر باتیں ہوتی ہوئیں۔ آپ علیہ السلام نے کہا، فلاں علاقے کا بادشاہ فرعون ہے، وہ مجھے قتل کرنا چاہتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات سن کر حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا، یہاں آپ علیہ السلام کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، یہاں تم فرعون اور اس کے ساتھیوں سے محفوظ ہو، کیونکہ یہاں مدائن میں فرعون کی سلطنت نہیں ہے۔ جب دونوں نے کھانا کھا لیا تو حضرت شعیب علیہ السلام نے بیٹی صفورہ اپنے باپا سے عرض کرنے لگی، ابا جان، آپ اس نوجوان کو اجرت پر رکھ لیں تاکہ ہم عورتوں کی مدد ہو جائے، ہم کو باہر جا کر بکریوں کی حفاظت نہ کرنی پڑے۔ اچھا ملازم وہی ہوتا ہے جو طاقت کے ساتھ ساتھ ایماندار بھی ہو اور دوسرے کی عزت کا خیال رکھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے پوچھا کہ تمہیں اس کی طاقت کا اندازہ کیسے ہوا؟ حضرت صفورہ نے کہا، وہ ایک ڈول جس کو 3 بندے مل کر کھینچتے تھے کنویں سے، اس بندے نے اکیلے ہی اس ڈول کو کھینچ لیا۔ جب اس نے ہم کو دیکھا تو اپنی نظریں جھکا لی، اس کا مطلب ہے یہ عورتوں کی عزت کرتا ہے اور امانت میں خیانت نہیں کرتا۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام آپ کی بہادری اور ایمانداری سے متاثر ہوئے۔ اس کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، تم میری ایک بیٹی سے شادی کر لو، اس نکاح کا حق مر یہ ہوگا کہ تم 8 سال تک میری ملازمت میں رہنا۔ اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی حضرت صفورہ کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے رضامند ہو گئے۔ اس طرح دونوں میں معاہدہ طے پایا گیا۔ اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نکاح صفورہ سے ہو گیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی وہ بڑی بیٹی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہاں 10 سال تک ملازمت کی۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں مدائن کی وادیوں میں چرائیں۔ مدین میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے گزرے 10 سال بہت ہی بہترین تھے۔ اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدین میں رہنے کا موقع ملا، جہاں پھلوں اور میووں کی بہت ہی کثرت تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت شعیب علیہ السلام جیسا سردار، سسر اور استاد، صفورہ جیسی نیک اور پرہیزگار بیوی ملی، جس سے آپ علیہ السلام کی زندگی مکمل اور خوبصورت ہوگی۔ اس طرح مدین میں حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام کو اپنا استاد تصور کرتے تھے تاکہ یہ بنی اسرائیل میں جا کر ان کو بھی نیکی کی ہدایت دیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کو تباہ برباد کرنے کے لیے پیدا کیا تھا۔ یہ بات ان کو مصر میں جانے کے لیے آمادہ کر رہی تھی۔ 10 سال کی مدت گزرنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے استاد حضرت شعیب علیہ السلام سے اجازت طلب کی تاکہ وہ اپنی بیوی کو لے کر مصر چلے جائیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے ظلم سے محفوظ رکھا، نہ صرف بچپن میں، اس وقت جب بنی اسرائیل کے تمام لڑکے قتل کیے جا رہے تھے اور آپ کو فرعون کے محل میں ہی پناہ دے کر محفوظ کر دیا گیا، اور اس وقت بھی جب آپ کو قتل کی سازش کی جا رہی تھی اور آپ کو حضرت شعیب علیہ السلام کی سپردی میں دے دیا، جہاں آپ ایک اچھے معلم اور ایک اچھی بیوی کے ساتھ زندگی کے بہترین پل گزار لی۔